अस्सलाम वालेकुम। सुबह सुबह का टाइम है, धूप ज़रा निकल आई है। 7 बज गए हैं आज। मैं तो उठी हुई हूँ बड़ी देर की और मैंने वॉक करनी है और मैं जा रही हूँ और मैंने कहा कि आप लोगों को भी साथ साथ सैर कराती जाऊँ। ठीक है जी, क्योंकि ये सैर करानी तो बड़ी ज़रूरी है ना। आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी, बहुत शुक्रिया आपका। तो मैं तो आपको सैर कराती हूँ, देखिए ना, इसी तरह, क्योंकि ये बड़ा ज़रूरी काम है। सैर ना कराया तो फिर क्या फ़ायदा, है ना। तो मौसम रात को बड़ा गरज चमक के साथ बारिश हुई है और बड़ी जिराब दरवाजे खुलते बंद होते गए और बड़ा ही गंद मचा हुआ है और सफाइयों की अब ज़रूरत है। हर घर में आज सफाइयाँ होंगी और पानी इस्तेमाल होगा और खूब इस्तेमाल होगा, है ना। तो बस पानी का इस्तेमाल ज़रा कम करें। धोना धुलाना तो पड़ता ही है जब इस तरह का गंद मच जाता है। और आज चूँकि इतवार है तो आज भी लोग कम हैं, दूर दूर तक कोई नामो निशान निश्ता। इधर भी नामो निशान निश्ता। अलबत्ता अभी यहाँ पर हमें नज़र आई हैं कुछ बाइक्स जिस पे यहाँ के जो वो पुलिस वाले होते हैं, ट्रैफिक वाले नहीं, दूसरे वाले, यहाँ DHA के, वो मौजूद थे। तो वो ख्याल रख रहे हैं और वो देखते हैं कि क्या हो रहा है यहाँ पर और सब हालात ठीक हैं कि नहीं। तो ये देखिए, खूबसूरत फूल भी साथ साथ दिखाती जाऊँ आपको। देखिए कितना खूबसूरत है ना, सो ब्यूटीफुल। कलर्स कितने प्यारे हैं, क्या अल्लाह की शान है, क्या कलर कॉम्बिनेशन बनाया है ना। तो ये भी बहुत खूबसूरत है, जो मुझे बहुत पसंद है। हमारे घर में भी है, आप लोग भी ला के लगाएं, ऐसे बड़े प्यारे लगते हैं। और ये सफ़ेद वाली भी बड़ी खूबसूरत है, ये बोगनविला है गालिबन। कल मैंने एक गलत नाम बोल दिया, मल्तास नहीं था वो। मल्तास तो पीले रंग का होता है और रेड कलर के फूलों को मल्तास बोल दिया। तो मुझे बताया गया कि आपने गलत बोल दिया। तो जी मुझे उसका नाम बता दें, मुझे सबके नाम नहीं पता, हालांकि कब से मुझे फूलों का शौक़ है, पर सब नाम नहीं पता और मैंने कोशिश भी नहीं की। सच्ची जौन सी बात है, जो मुझे पसंद है ला के लगा देती हूँ। वो कुत्ता फूल है तो उसको मैं कुत्ता फूल ही कहती हूँ, हालांकि मेरे माली ने मुझे बहुत दफ़ा बताया है कि बाजी इसका ये नाम है। अब मैं अगर बोल दूँ गलत तो फिर गलत होगा ना, तो गलत बोलने से अच्छा है कि हम कुत्ता फूल ही कह दें। जी तो मैं आज सुबह ही उठ गई। कल क्या हुआ मेरे साथ कि मैंने ना रात को खाना नहीं खाया। बॉयल बीन्स थी, मैंने कहा कि बस उनको गर्म करके बीच में सैलेड डाल के खा लेते हैं। एक अंडा उबला हुआ पड़ा था जो कि मैं उबाल के रख लेती हूँ, वक्त बे वक्त काम आता है। तो वो मैंने रख लिया था, तो वो मैं खा रही थी। खा खू के मैं सो गई। मैंने कहा बस ठीक है, इतना कुछ काफ़ी है। लेकिन फिर हुआ ये कि सुबह जो है ना 5 बजे के करीब नमाज के बाद भूख लग जाती है, दिल करता है कि कुछ खाऊं। तो आपको पता है ना, सबको पता होगा जो भी पाकिस्तान में है, जो भी लाहौर में या कहीं भी पाकिस्तान में रहते हैं, कि उस वक्त गैस नहीं होती। तो अगर आपने कुछ उस वक्त खाना है, कुछ पकाना है, किसी बुज़ुर्ग को कुछ खिलाना है, तो आप खाना नहीं बना सकते। जी हाँ, तो फिर कोई और तरीका इख्तियार करें। बहरहाल फिर मैंने इख्तियार ये तरीका किया कि वेट किया क्योंकि फिर सब्र ही करना था और क्या करना था। तो फिर कोई 5:45 के करीब कोई मरी मरी गैस आई है। तो फिर मैंने एक ऑमलेट बनाया है, थोड़ा सा दलिया बनाया है और अपना नाश्ता कर लिया है। ये इंजीर से भी मुलाहिज़ा कीजिए। तो नाश्ता तो ज़रूरी है, नाश्ते के बगैर फिर कैसे बंदा होश में आता है। मैं तो बिल्कुल नहीं आ सकती, मुझे तो बहुत सख्त ज़रूरत होती है नाश्ते की, क्योंकि नाश्ता तो पेट्रोल है। तो जैसे गाड़ी पेट्रोल के बगैर नहीं चलती, कैसे लोग बगैर नाश्ते के अपने दिन का आगाज़ कर लेते हैं और चल पड़ते हैं। हाँ जी, तो बात जो मैंने आपसे करनी थी वो ये करनी थी कि मैंने ना आपको बताया था कोई न्यूज़ श्यूज़ नहीं देखती ज़्यादा। पाकिस्तानी ख़बरें तो बिल्कुल ही जो है ना देखना लाहासिल है। खामखा का ब्लड प्रेशर सुबह सुबह नाश्ते पे तो मैंने ख़राब करना नहीं था। तो मैंने क्या किया कि BBC लगा ली। मैंने कहा चलो जी, कल शहज़ादे ने बादशाह बनने के लिए ताजपोशी की है, तो हम ज़रा ताजपोशी देख लेते हैं, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो बस वो दिखा रहे थे ताजपोशी, और मलका जो है तो वो मलका बन गई, उसको भी ताज पहना दिया गया। देखिए ना, फिर बादशाह की बीवी मलका ही होती है ना। घर में आप बादशाह बनाए रखें तो आप ख़ुद भी मलका हैं।
غلام بنائے رکھیں گے تو پھر آپ بھی کیا ہیں کنیز ہیں. ہاں تو گھر کے بادشاہ کو بادشاہ بنائیں اور خود ملکہ بنے رہیں. اور یہ کتنا خوبصورت علاقہ ہے اور کتنا خوبصورت ہے. یہ دیکھیے ان کے، اور کتنا پیارا کلر ہے نا ان کے بوگن ویلا کا. اور وہ کاسا نڈوسیا بھی اوپر دیکھیے کتنا زبردست ہے نا. یہ مجھے ہر جگہ نظر آ رہا ہے اور اب ہر جگہ جو ہے نا یہ کھل بھی رہا ہے. تو بادشاہ کی تاج پوشی دیکھی اور پھر میں نے دیکھا کہ ان کا ایک بیٹا جو ہے تو وہ پیچھے ہے، تیسری رو میں بیٹھا ہوا ہے، جو ناراض ہو کے چلا گیا ہے کہ مجھے لفٹ نہیں کرائی جاتی تھی، میں تو اپنی بیوی بچوں کو لے کے جا رہا ہوں یہاں سے. دوسرے نے باپ کی بلیسنگز لیں. ہاں جی، اور پانی تھوڑا کم خرچ کریں جی. تو بلیسنگ لیں، باپ کے پاس آیا، باپ نے پیار دیا. دیکھیں جو ساتھ ہوتا ہے نا اس کو بلیسنگ ملتی ہے، اس کو پیار ملتا ہے. جو لڑائیاں جھگڑے کر کے چھوڑ کے چلا جائے گا نا تو پھر اس کا یہی حال ہونا ہے. پیچھے بیٹھ کے اب کتابیں لکھیں، ماں باپ کے خلاف باتیں کریں، جو مرضی کریں، ہے نا، تو پھر بات نہیں بنتی. تو ایسے نہیں کرنا چاہیے. شہزادہ ہو یا گھر کا شہزادہ ہو، کوئی بھی ہو، لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے. بہرحال کوئی نہ کوئی مسئلے مسائل رہے ہوں گے اور یہ ہر گھر میں ہوتے ہیں. گھر گھر کی کہانی ہے نا. گھر گھر میں جو ہے تو پریشانیاں ہوتی ہیں اور بچے کہتے ہیں اس کو زیادہ پیار ملا، مجھے زیادہ پیار نہیں ملا، اس کو اچھا بیڈ ملا، مجھے اچھا بیڈ نہیں ملا، اس کو ہمیشہ خیال رکھا گیا، کھانے پینے کو اچھا دیا گیا، مجھے نہیں کیا. تو پھر وہ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں نا. ایسا ہی ہوتا ہے. تو یہ تو بڑا کام خراب ہے. اگر ایسے ہوتا رہے تو زندگی خراب ہے. ارے یہ وہ والا گھر ہے جس کا میں نے آپ کو ایک دفعہ ذکر کیا تھا اور کئی دفعہ ذکر کیا ہے، بلکہ اس کا گیٹ روز دھلتا ہے اور خوب شاندار طریقے سے دھلتا ہے سرف والے پانی سے. اور اب دھل چکا ہے کیونکہ میں تھوڑی لیٹ ہوں نا اس وقت. تو یہ کام یہاں پر ہو رہا ہوتا ہے. اور باقی یہ کہ وہ جو ہے چلا گیا شہزادہ، تو وہ بیچارہ اب ادھر ہی رہے گا. تو افسوس ہوتا ہے جب ایسے سپلٹ ہو جائے فیملیز، ہے نا، تو افسوس کی بات ہے. لیکن یہی زندگانی ہے. تو کچھ جگہ پہ احتجاج بھی کیا جا رہا تھا کہ یہ رسم تاج پوشی کیوں ہو رہی ہے، بس بہت ہو گیا، اب یہ بادشاہت ختم ہو. تو لوگوں کو پکڑ پکڑ کے سائڈ پہ کیا جا رہا تھا کہ بھئی تم لوگ سائڈ پہ ہو جاؤ. وہی یہاں کیا ہو رہا ہے؟ لڑائی ہو رہی ہے، واقعی لڑائی ہو رہی ہے. پتہ نہیں کس چیز پہ ہو رہی ہے لڑائی. تو یہ لڑائی ہر جگہ ہوتی ہے ہیں، پرندے ہوں یا انسان ہوں، کسی نہ کسی چیز پہ لڑنا ہی لڑنا ہے. کیونکہ یہ بڑا ضروری ہے. کیونکہ کئی دفعہ لڑائی کے بغیر جو ہے نا کچھ حاصل نہیں ہوتا. تو لوگ کہتے ہیں لڑائی اچھا طریقہ ہے نا، لیکن حاصل کرنے کے لیے کچھ لڑائی تو اچھا طریقہ ہے نہیں نا. اب دیکھیں نا، وہ ایک سے زیادہ تو چلا گیا، افسوس کا مقام ہے، وہ ادھر ہی رہے گا. بیوی لے گئی اس کو یا وہ خود چلا گیا. ویسے اپنی عقل نہیں ہوتی. یہ کچھ لوگ کہتے ہیں نا بیوی نے یہ کر دیا. میں کہتی ہوں اپنی عقل نہیں ہوتی. اپنے ماں باپ اپنا گھر چھوڑ کے تو بیوی نے کہا. اب بیوی کو کیا ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کو چھڑوائے. بہت ہی افسوس کا مقام ہوتا ہے. لیکن ہے یہ ہماری زندگی میں یہ سب چل رہا ہے اور یہ سب ہوتا ہے نا. تو پھر کہہ دیتے ہیں بیوی نے کیا. اپنی تو عقل اللہ تعالیٰ نے دی نہیں نا. تو بہرحال اور کیا تھا کہ وہ وہاں ایک ان کا ہائی کمشنر تھا کینیڈا کا. تو وہ کہہ رہا تھا کہ ہم نے نا بڑے عرصے سے ان کے ساتھ ہارس ٹریڈنگ کر رہے ہیں اور ہم ان کو جو ہے نا گھوڑے دیتے ہیں. اور ابھی بھی ہم نے شہزادہ چارلز کو ایک گھوڑا دیا ہے، نوبل کے نام سے گھوڑی ہے بلکہ. اور وہ بڑی جو ہے نا اچھی گھوڑی ہے، سکون والی ہے، صبر والی گھوڑی ہے اور تنگ نہیں کرے گی اور شہزادہ چارلز خوش رہے گا. تو بھئی یہ تو بات صحیح ہے کہ کوئی بھی تنگ نہ کرے تو انسان خوش رہتا ہے اور انسان کو جو ہے نا خوش ہی رہنا چاہیے. اور میں جب یہ بچوں کو دیکھتی ہوں نا ہمیشہ تو مجھے ڈائنا ضرور یاد آتی ہے. میں کہتی ہوں ڈائنا جو ہے نا وہ تو بچوں کو پیار کرتی ہوگی، ہے نا، دونوں بچوں کو برابر پیار کرتی ہوگی. مائیں تو ایسی ہی کرتی ہیں اور ماں کے بعد پھر جو ہے نا زندگی خراب ہو جاتی ہے. بچہ بھی بیچارہ رول جاتا ہے. سچ بات ہے. بے شک دادی تھی تو باپ تھا تو جو بھی تھا، پتہ نہیں کیا بیچارے کے دل میں اتنے افسوس